Hey, y'all come look at this. वही ना, मदीने का कुत्ता तो मैं मशहूर हूँ। मैं नहीं मानता। सके मदीना तो मेरा लक़ब है। हाँ, लक़ब ये मैंने खुद लिया लक़ब, किसी ने दिया नहीं। सके मदीना। ठीक है, समझ गया। सबर करो, रुको जरा, हम ही बता देते हैं। सही मुस्लिम हदीस है, नबी इस्लाम की चारपाई के नीचे कुत्ता आ गया था। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने दरवाजे के बाहर खड़े होकर कहा कि जब तक ये मदीने का कुत्ता आप नहीं निकालते, ये जो बरेलवी नीचे खड़ा है। हमारे उस्ताद साहब फरमाया करते थे, लातों के भूत बातों से नहीं मानते। इसका भी हाल यही है कि इल्मी तहकीक से ये नहीं मानता। इसे हम और तरीके से आपको बताएंगे। ये कह रहा है कि मदीने का कुत्ता जो बरेलवी है ना, वो चारपाई के नीचे है। जिब्राइल ने कहा इसलिए मैं नहीं आया। तो मैं अब आपको दिखाने वाला हूँ इसका उस्ताद जो है वो किसका कुत्ता बनता है, वो ज़रा देखिएगा बाद में। हजार है, ये तो कहते हैं मदीने कुत्ते। इस बरेलवी को अपनी चारपाई के नीचे से निकाल ले, फिर मैं आऊँगा। हाँ, देखिए इसके छोकरे मजाक उड़ाते हैं। कुरान पाक में जाहिलों को कहा गया है कि मजाक उड़ाने वाले। अऊज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन। मूसा अलैहिस्सलाम से जब उनकी कौम ने कहा कि शख्स का कातिल कौन है, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि गाय ज़िबह कर लो, ये अल्लाह का हुक्म है। कहते हैं आप हमसे मजाक कर रहे हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अन अकूना मिनल जाहिलीन, ये कि मैं मजाक करूँ तो मैं जाहिलों में से हो जाऊँ, यानी मजाक उड़ाना जाहिलों का काम है। तो मिर्ज़ा ने अपने छोकरों को ये तैयार किया हुआ है कि आपने मजाक उड़ाना है। तो मदीने का कुत्ता जनाब अली वो चारपाई के नीचे है और ये अशरफुल मखलूक़ात इंसान है, तो ये अपने आप को सगे मदीना कहते हैं। ये एक तखल्लुस है, कोई शायर अपने आप को सगे मदीना कहता है। इन मदीने का कुत्ता नबी अलैहिस्सलाम से वफ़ादारी, कुत्ते में एक वफ़ादारी होती है, तो वफ़ादारी के लिहाज से सगे मदीना कहते हैं। लेकिन इसको तहकीक तो नहीं पता। अब ये जहालत की तरफ आता है। हम आपको दिखाते हैं कि इसका उस्ताद भी अपने आप को कुत्ता कहता है। तो अब मिर्ज़ा जेल में जो कहता है मैं उसका नायब हूँ, तो ये कुत्ता हुआ कि नहीं हुआ उसका, ये ज़रा अब आपको दिखाते हैं मिर्ज़ा जलमी के उस्ताद की बात। अल्लाह ताला क़यामत के दिन मुझे अपने रसूल और उसकी औलाद के कदमों में जगह दे दे, मैं उनका एक अदना गुलाम और कुत्ता बन लूँ। मेरे लिए भाई यही सादत, मेरे लिए यही सादत है कि मैं उनका अदना गुलाम और कुत्ता बन जाऊँ। मिर्ज़ा जलमी अब आप क्या कहेंगे, आप इस कुत्ते के शागिर्द हैं? मिर्ज़ा जलमी कहता है कि देखें जनाब अली, अगर हम कहें कि शेर का बच्चा है तो बंदा खुश होता है, और अगर किसी को कहा जाए कुत्ते का बच्चा तो हम इनको कहेंगे मदीने के कुत्ते का बच्चा, मजाक उड़ाता है। हालांकि ये उर्फ़ में कहा जाता है, शेर का बच्चा उर्फ़ में कहा जाता है, और कुत्ता यानी मैं किसी का कुत्ता बन जाऊँ, यानी कि मैं उसका ग़ुलाम बन जाऊँ, मैं उसका वफ़ादार बन जाऊँ। ठीक है, उर्फ़ में कुत्ते का बच्चा नहीं कहा जाता। ये उर्फ़ है ना, इल्मी लिहाज से उर्फ़ में कुछ अल्फाज मखसूस हैं। शेर कहा जाएगा, शेर का बच्चा कहा जाएगा, वफ़ादारी के लिए सगे मदीना कुत्ता कहा जाएगा, लेकिन कोई किसी को ये कुत्ते का बच्चा नहीं कह सकता क्योंकि उर्फ़ में नहीं है। तो ये इल्मी तौर पर जो उर्फ़ में होता है वो चलता है। तो अच्छा, अगर ये अटैक जो करता है, कहता मैंने छक्का मार दिया कि जनाब अली अगर किसी को शेर कहा जाए और शेर का बच्चा कहा जाए वो खुश होगा, किसी को कुत्ते का बच्चा कहा जाए वो खुश नहीं होगा। तो पहले हमने आपको बताया कि ये इल्मी बात है, उर्फ़ में ऐसा होता है। कुरान पाक में भी उर्फ़ का जिक्र है। आप लिखेंगे उर्फ़ क्या होता है, यानी अवाम में जो मशहूर है। तो उर्फ़ में ये कहा जाता है कि शेर का बच्चा शेर, या मेरी वफ़ादारी इसके साथ इस तरह है जिस तरह कुत्ते की वफ़ादारी एक अपने जो है वो मालिक से होती है। तो मुसलमान अपने आप को नबी अलैहिस्सलाम बिल्कुल, हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद फरमाते हैं कि मैं उस कुत्ते से मोहब्बत करूँगा जो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का के दर का होगा। इस पर मौलाना इलियास कादरी साहब ने पूरी किताब लिखी है, सगे मदीना कहलाना कैसा। लेकिन ये लातों के भूत बातों से नहीं मानते। तो ये कह रहा है कि मैं कुत्ता हूँ, और मिर्ज़ा जलमी क्या कह रहा है, मैं इनका नाइब हूँ। ये ज़रा आप देख लें। जिस तरह हम कहते हैं, मैं अपने उस्ताद मौलाना इसहाक़ साहब को कहता हूँ कि इस दौर के वो सहन थे। हमें क्या पता था कि हम मौलाना इसहाक़ साहब के और डॉक्टर साहब के नाइब बन जाएंगे, और ना डॉक्टर साहब, हमें क्या पता था कि हम मौलाना इसहाक़ साहब के नाइब बन जाएंगे। वो इस वक्त के हुसैन थे, तो वो तो अपने आप को कुत्ता कहते हैं। तो तुम कुत्ते के नाइब हो, तुम क्या हो, कुत्ते के नाइब हो। कहते हैं ना कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते। इसने जो हुक्म दूसरों पर लगाया कि जनाब अली चारपाई के नीचे कुत्ता है बरेलवी, तो उसको नहीं निकालता। अब आप बताएं, कहता है मैं जन्नत में तो हुजूर का कुत्ता बन जाऊँ, तो जन्नत में कुत्ते जाएंगे नहीं। फिर आप उसके शागिर्द हैं, आप उसके नायब हैं, और कहता मुझे फ़ख्र है। ये भी ज़रा आप देख लें। अब मौलाना इसहाक़ साहब रहिमहुल्लाह ताला मेरे उस्ताद हैं, और
یعنی مجھے اپنے دو شیخین کے اوپر فخر ہے، ایک شیخ زبیر علیزئی رحمہ اللہ تعالیٰ اور دوسرے مولانا اسحاق صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ۔ مولانا اسحاق صاحب، مجھے ان پر فخر ہے، تو وہ تو اپنے آپ کو کتا کہہ رہے ہیں، اور ایک ویڈیو میں یہ کہہ رہے ہیں کہ میں امام حسن کا سگ بن جاؤں، کتا بن جاؤں۔ تو نبی علیہ السلام سے محبت کے لیے اگر کوئی مسلمان کہے کہ سگ مدینہ، نبی علیہ السلام کے شہر سے محبت اور سرکار کے کتوں کا کتا، اور سرکار سے محبت اس طرح کے نبی علیہ السلام سے وفاداری، کیونکہ مولانا الیاس قادری صاحب کہہ سکتے ہیں، کیونکہ انہوں نے سنت کو جس طرح زندہ کیا ہے، ہر چیز سنت کے طریقے پر وہ جو لائے ہیں، وہ تو ماشاءاللہ کہہ سکتے ہیں کہ میں نبی علیہ السلام سے میری یہ وفاداری ہے۔ مذاق اڑانے والے کون ہوتے ہیں؟ جاہل ہوتے ہیں، اور وہی فتویٰ مرزا جہلمی پر لوٹ رہا ہے۔ ہم تو علمی بات کو لے کے چل رہے ہیں کہ عرف میں ایسا ہوتا ہے، محدثین نے، فقہا نے کہا ہے، اپنے آپ کو عاجزی کے طور پر کہا ہے، لیکن یہ مذاق اڑا رہا ہے کہ جو کہے اپنے آپ کو مدینے کا کتا تو وہ جو ہے وہ واقعی کتا بن جاتا ہے، لیکن ایک عرف کی بات ہوتی ہے۔ اب مولا علی کو شیر خدا کہتے ہیں کہ کیا وہ اس طرح شیر بن جاتے؟ نہیں، شیر کی پوچھ ہوتی، شیر حرام کھاتا ہے، تو آپ مولا علی کے بارے میں نعوذ باللہ یہ بات کہیں گے؟ نہیں، اس میں شیر میں ایک بہادری ہے، اس بہادری کے طور پر اس کو شیر خدا کہا جاتا ہے۔ تو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کے طور پر مسلمان اپنے آپ کو یہ کہتے ہیں، لیکن یہ کتنا خر دماغ ہے، کیونکہ اس کے خر دماغ، مرزا خود کہتا ہے میں خر دماغ ہوں۔ روایت تو نقل کی نا، اور ایک سوال میرے جیسے جو خر دماغ بندے ان کے لیے چھوڑ دیا رہے، لبو فلاں کیڑا ہے، میں فلانا لب لیا۔ بہت بہت شکریہ مرزا صاحب، آپ نے مان لیا کہ آپ خر دماغ ہیں۔ اب خر دماغ کا معنی ہم آپ کے چہیتے گوگل سے، جس کو آپ حافظہ اللہ کہتے ہیں اور اس پر لاکھوں سلام بھیجتے ہیں، ہائے میں صدقے، ہائے ہائے گوگل حافظہ اللہ، تجھ پہ لاکھوں سلام۔ گوگل سے معنی پوچھتے ہیں۔ دماغ کا تو لوگوں کو پتہ ہے، لیکن خر کا بعض لوگوں کو نہیں پتہ، تو خر کا گوگل سے پوچھ لیتے ہیں۔ لیجئے۔ اوہو مرزا صاحب، یہ کیا نکل آیا؟ یعنی آپ کا دماغ گدے والا دماغ ہے۔ اب یہ آگے بیچارہ وہ بھی دانت نکال رہا ہے۔ دیکھ لیا دوستو کس طرح لوگ اس کا مذاق اڑا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ خر دماغ، خر کہتے ہیں کھوتے کو، گدھے کو، تو یہ بھی گدھے والا دماغ ہوا اس کا۔ تو جس کا دماغ گدھے والا ہو وہ اس طرح الٹا سوچتا ہے۔ دین کی تبلیغ کرنی ہے، قرآن و حدیث کی تعلیم دینی، بجائے یہ کہ آپ نے جو ہے نا ان باتوں پہ لوگوں کو الجھایا ہوا ہے۔ جناب علی وہ جو ہے وہ کتا، وہ حقیقی ایک کتا ہے، ایک ہے مسلمان کسی سے وفاداری کا ایک لقب اپنے آپ کے لیے لے لیتا ہے، تو لقب لینے کے ساتھ آپ مسلمان کو اس کتے کے ساتھ ملا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ جبریل نے کہا کہ جب تک یہ کتا نکلے گا نہیں تو میں نہیں آؤں گا۔ تو کہاں یہ دیکھیں ملا رہا ہے، کس طرح کی مثال دے رہا ہے۔ تو یہ مثالیں مرزا صاحب آپ پر فٹ آتی ہیں، کیونکہ آپ کے استاد کہہ رہے ہیں کہ میں کتا بن جاؤں، ادنا غلام بن جاؤں۔ تو چونکہ ہمارا تو پہلو ہے علمی کہ عرف میں ایسا کہا جاتا ہے، لیکن تم اٹیک کر رہے ہو، تنقید کر رہے ہو، تم اس کو مان رہے ہو کہ اگر کوئی اپنے آپ کو سگے مدینہ کہے گا تو وہ واقعی بھی کتا ہے، تو آپ کے استاد ہو گئے کتے، آپ کے استاد کتے، اور تم کون ہو؟ کتے کے شاگرد اور گدھے والے دماغ والے۔ ایسا دماغ جو گدھے کا ہوتا ہے، جو نہیں سمجھتا، تو ایسے گدھے والے دماغ والے شخص سے ہمیں بچنا ہے، اور یہ ان کی عقل ہے، علم تو ہے ان کے پاس نہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے آخری زمانے میں لوگ جاہلوں کو امام بنا لیں گے، خود گمراہ ہوں گے اور یہ دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے۔ ان باتوں کے کس طرح لوگوں کو گمراہ کرا ہے، مذاق اڑا رہا ہے۔ مذاق اڑانا ایک جاہلوں کا کام ہے۔ تو علمی بات میں نے آپ کو بتا دی، اور یہ بھی بات آپ کو بتا دی کہ یہ اپنے فتوے سے کتے کا شاگرد ہے اور گدھے والے دماغ والا ہے یہ۔